अस्सलाम वालेकुम वीवर, देसी बर्ड में आपको खुश आमदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। वीवर, आज की जो मेरी वीडियो है, इस वीडियो में हम बात करेंगे लव बर्ड की जो पसंदीदा खुराक है कि कैसे उनको खुराक देनी है और कैसी कौन सी ऐसी डाइट है जो उनको प्रोवाइड करनी है जिससे आपके जो लव बर्ड हैं वो अच्छी ब्रीड करेंगे और अच्छी ग्रोथ पाएंगे। तो चलते हैं हम वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले ये है कि मैं आपके साथ ये शेयर करूँगा, ये जो बर्ड है ये किस सीज़न में यानी किस मौसम में ये खुश रहता है या किस मौसम का ये बर्ड है। ये एक्चुअली जो लव बर्ड है ना, ये सर्दी का बर्ड है, क्योंकि ये सर्दी में ही बहुत अच्छी ग्रोथ करता है और सर्दी में ही ये ब्रीड करता है। इसलिए हमने इसका सर्दी में टेम्परेचर का हमने ख़ास ख्याल रखना है। और नेचुरल ये असल में ये नेचुरल बर्ड है, क्योंकि ये बाहर के जो दूसरे कंट्री हैं उधर होते हैं, लेकिन अभी हमने इसको केज में या कॉलोनी में रखा है। इसलिए हमने इसको हर वो चीज़ प्रोवाइड करनी है जो इसको पसंद है, और हर वो जो इसका सीज़न है उस लिहाज से हमने इसकी डाइट भी करनी है। तो गर्मी में असल में ये बहुत तंग पड़ता है, गर्मी में ये ब्रीड भी नहीं करता। और जो दूसरे साथ बर्ड होते हैं अगर सेपरेट रखते हैं तो ठीक है, अगर जब दूसरे बर्ड साथ होंगे तो उनको ये तंग करेगा, काटेगा या लड़ाई झगड़ा करेगा। इसलिए गर्मी में ये ज़्यादा खुश नहीं रहता, लेकिन सर्दी का ये बर्ड है। इसलिए सर्दी का मौसम स्टार्ट होगा तो आपने इसको जो भी खुराक देनी है तो वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले बात ये है कि ये देखें, ये जो लव बर्ड है ये साइज़ में छोटा है। जो दूसरे बर्ड होते हैं, दूसरे पैरट हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल रा है, रिंग नेक है, तो और अगर कोई मको वगैरह है, वो अगर उनके आगे आप कोई भी फूड रखें लाइक बीज या सूरजमुखी के बीज हैं, तो वो अगर उनके आगे डालें तो वो अपने पंजों के थ्रू चोंच में डाल के फिर दोबारा वो खाते हैं। लेकिन ये जो लव बर्ड है ये छोटा परिंदा है, इसलिए इसने डायरेक्ट चोंच के थ्रू ही खाना है। इसलिए आपने इसको सूरजमुखी का जो बीज है वो छोटे साइज़ का प्रोवाइड करना है, और साथ जो भी कंगनी के जो बीज हैं, उसके बाद भांग के बीज वगैरह होते हैं या बाजरा वगैरह जो भी सारा ऐड होता है वो आपने इनको प्रोवाइड करना है। और उसके बाद आपने एक शेड्यूल बना लेना है। मैंने एक वीडियो अपलोड भी की है कि शेड्यूल के मतलब जो पूरी इन्फॉर्मेशन मैंने दी है कि आपने किस लिहाज से आपने अपने लव बर्ड को फूड प्रोवाइड करनी है, कैसी डाइट देनी है। इसलिए आपने जो भी करना है इसको एक शेड्यूल के मतलब आपने जो मुताबिक आपने सारा कुछ चलना है कि कैसे कैसे हर चीज़ कैसे आपने प्रोवाइड करनी है। मैंने बताया था कि ये सर्दी का बर्ड है, इसलिए आपने जब सर्दी आ गई है तो आपने एक शेड्यूल बना लेना है। फॉर एग्ज़ाम्पल मंडे से स्टार्ट करते हैं कि मंडे वाले दिन आपने इसको पालक दे देनी है। पालक में पालक भी है, उसके बाद बंद गोभी भी है, धनिया भी है, और जो स्टाला वगैरह होता है आपको पता है, और जो ग्रीन लीफ होते हैं वो भी आपने इनको प्रोवाइड करने हैं। तो उसके बाद आपने 2 दिन मंडे और ट्यूसडे को आपने ये प्रोवाइड करना है। और उसके बाद अगर बुध वाले दिन और जुमेरात को आपने इनको एग वगैरह देने हैं। एग अच्छी तरह बॉईल करने हैं, उसके बाद ब्रेड के साथ या रस के साथ अच्छी तरह आपने इनको मैश कर लेने हैं। और इसी तरह आगे आगे आपने चलते जाना दिन के हिसाब से। आगे जो भी आगे हफ्ता आ गया, इतवार आ गया, तो आपने इनकी जो फूड है ना वो चेंज कर देनी है। जैसे चने आपने बॉईल करके रखे हुए हैं वो दे देने हैं, जो दाल जो आपने भिगो के रखी होगी वो आपने इनको प्रोवाइड कर देनी है। लेकिन आपने ऐसा हरगिज़ नहीं करना कि ये ना हो कि आप दिन भर रात एक ही आप जो भी आइटम है वो आप इनके आगे रखते जाएं। इस तरह ये खाएंगे नहीं और इसका दिल जो भी है ना वो करेगा नहीं कोई चीज़ खाने को। और दूसरी बात इम्पोर्टेंट है, अगर आप देख रहे हैं कि आपके जो लव बर्ड हैं ब्रीड की तरफ आ रहे हैं, सर्दी का मौसम है, वो ब्रीड करना चाह रहे हैं जहाँ अंडे वगैरह लेंगे, यानी अंडे वगैरह दे दिए उन्होंने, तो आपने क्या करना है कि आपने जो जैसे रेगुलरली जो दाना वगैरह सूरजमुखी के बीज हैं, जो सबसे बड़ी बात है सूरजमुखी के बीज हैं, आपने ये उनको प्रोवाइड नहीं करने। ये आपने अगर आप 50% दे रहे हो तो आप 10% कर दें, आस्ता आस्ता आप ख़त्म कर दें। तो उस वक्त आपने इनको सॉफ्ट फूड देनी है, जैसे कि अंडा देना है, ब्रेड देना है, ये चीज़ें आपने अपने लव बर्ड को जो है प्रोवाइड करनी है। तो जब उनके बच्चे वगैरह निकल जाएँ तो फिर आप दोबारा उनको ना सूरजमुखी के बीज आपने उनके आगे ऐड कर देने हैं। क्योंकि ये सॉफ्ट फूड जो उस वक्त हम देते हैं, क्योंकि उस वक्त उसको ज़रूरत होती है हीट की,
اور وہ انڈے زیادہ دیتے ہیں اور بریڈ بھی صحیح طرح کرتے ہیں. اس لیے آپ نے جو دوسری جیسے دانہ وغیرہ یہ آپ نے انہیں تھوڑا اوائڈ کر دینا ہے. اور دوسری چیزیں جو آپ نے بنانی دینی ہے نا، جیسے چنے وغیرہ ہو گئے یا پالک وغیرہ ہوگی، اس کے بعد انڈے وغیرہ یہ آپ نے پرووائڈ کرنے ہیں. تو یہ ہو گیا، آپ کو پتہ چل گیا شیڈول کا کہ اسی طرح آپ نے پرووائڈ کرنی ہے. اور جو بھی چیز دینی ہے آپ نے لمیٹڈ دینی ہے، زیادہ نہیں دینی. اگر زیادہ دیں گے تو پھر مسئلہ ہوگا، وہ چھوڑ دیں گے اور دوسرے جو مچھر وغیرہ وہ دوبارہ پھر پیدا ہو جائیں گے، گندگی آ جائے گی کیج کے اندر، کالونی کے اندر. آپ نے تھوڑی تھوڑی ان کو پرووائڈ کرنی ہے. اور پانی ہے جو آپ نے پانی ان کو ٹھنڈا نہیں دینا، آپ نے تھوڑا سا پانی وہ موٹر وغیرہ چلا لیں، تھوڑا سا گرم کر لیں، نیم گرم کر لیں. وہ سردی میں خاص کر آپ نے ان کو پرووائڈ کرنے ہیں، کیونکہ وہ انڈا وغیرہ کھائیں گے تو آپ کو پتہ ہے اوپر سے ٹھنڈا پانی پئیں گے تو وہ ان کی جو سانس کی نالی ہے یا اسٹمک ہے اس کے اندر وہ جم جائے گا، کیونکہ پروٹین ہے، انڈا ایک پروٹین ہے تو وہ جم جاتا ہے. اگر ہیٹ والا یعنی گرم پانی ہوگا تو اس سے جو ان کی سانس والی نالی اور معدے میں جلدی ڈائجیشن ہو جائے گی. اس لیے آپ نے ان کو سردی میں خاص کر زیادہ ٹھنڈا پانی نہیں دینا. اور اس کے بعد دیکھیں آہستہ آہستہ اگر آپ کے لاو برڈ جو انہوں نے انڈے وغیرہ پھوڑ دیے ہیں، بچے باہر نکل گئے ہیں، تو پھر آپ جیسے پہلے والا جو دانہ دے رہے تھے وہ آپ ان کو پرووائڈ کر دیں. تو دوستو یہ جو لاو برڈ ہے یہ ایکچولی نیچرل طور پہ ہوتا ہے، تو اس لیے آپ نے ان کو موسمی جو نا سبزی جو بھی یہ گرین لیف وغیرہ آپ نے یا فروٹس وغیرہ آپ نے موسمی پھل ان کو پرووائڈ کرنے ہیں. یہ موسم کے لحاظ سے چلتے ہیں. اگر گرمی کا سیزن آ رہا ہے تو گرمی والی آپ نے جو بھی ویجیٹیبل وغیرہ جہاں پتے گرین جو بھی ہے وہ آپ نے ان کو پرووائڈ کرنے ہیں. اور اگر سردی کا سیزن سٹارٹ ہو گیا تو آپ نے سردی کی چیزیں جو بھی سبزی وغیرہ یا فروٹ وغیرہ ہے وہ آپ نے ان کو پرووائڈ کرنا ہے. یہ آپ نے خاص خیال رکھنا ہے کہ سردیوں میں جو بھی چیزیں ہوتی ہیں وہ آپ نے ان کو پرووائڈ کرنی ہے. بے موسمی یعنی جو وہ چیزیں آپ نے ان کو نہیں دینی، کیونکہ ان کی وجہ سے ان کو مسئلہ پیدا ہوگا اور آپ کے لیے بھی مسئلہ ہوگا، کیونکہ یہ بریڈ نہیں کریں گے، کھاتے جائیں گے. اور جو خاص طور پہ جو فیمیل ہوتی ہے نا اس کے اوپر اس کے اندر کی طرف نا یعنی جہاں انہیں انڈے لیئنگ کرنے ہوتے ہیں وہاں چربی آ جاتی ہے. تو اسی وجہ سے آپ نے یہ ایسی چیزیں نہیں دینی جو موسم کے لحاظ سے نہ ہوں. اور دوسری بات یہ ہے کہ چربی دوسری وجہ سے بھی آتی ہے. اگر کیج کا سائز چھوٹا ہو، کوشش کریں کیج کا سائز بڑا ہو، ٹھیک ہے، منیمم 3 فٹ کا لازمی ہو، 3x4 کا ہو یا 3x2 کا ہو، کیونکہ اگر چھوٹا کیج ہوگا تو چربی آ جائے گی جس وجہ سے انڈے نہیں دے گی. تو یہ آپ کے لیے مسئلہ بنے گا. 2-3 سال آپ ان کو قید رکھیں گے لیکن یہ انڈے نہیں دیں گے. اس لیے آپ نے اس چیز کو ذہن میں رکھنا ہے. تو امید کرتا ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو پہ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا اور میرا چینل سبسکرائب کر دیے گا. تھینک یو، اللہ حافظ.